अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप तमाम नाज़रीन खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका हमारा इस्लामिक चैनल एमडी अफसार आलम मज़ाहिरी में खुश आमदीद है, खैर मकदम है। नाज़रीन, आज का हमारा सबक तख्ती नंबर 8 तनवीन व नून साकिन है। नाज़रीन, सबक शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और कोई भी सबक आपसे मिस ना होने पाए। तो चलिए नाज़रीन, सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 8 तनवीन व नून साकिन। नाज़रीन, तनवीन व नून साकिन किसे कहते हैं? तनवीन को हमने पीछे पढ़ा कि दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश, इन तीनों को तनवीन कहते हैं। तनवीन दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश को कहते हैं। और तनवीन के पढ़ने का तरीका भी बताया था। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखें, तो तनवीन पढ़ने का तरीका मालूम हो जाएगा कि तनवीन किस तरीके से पढ़ते हैं। तो नाज़रीन, दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश को तनवीन कहते हैं। अब नून साकिन किसे कहते हैं? देखिए, साहिब किताब बता रहे हैं कि जिस नून पर जज़म यानी सुकून हो। जज़म और सुकून एक ही चीज़ है। जज़म को सुकून कहते हैं, सुकून को जज़म कहते हैं, उसको नून साकिन कहते हैं। यानी सुकून और जज़म जिस नून पर होगा उस नून को नून साकिन कहते हैं, नून साकिन कहेंगे। तनवीन और नून साकिन की आवाज़ यकसा होती है, यानी दोनों की आवाज़ एक ही जैसी होती है। यकसा होती है या मतलब है कि एक ही जैसे होती हैं, यानी बराबर दोनों की आवाज़ होती है, एक ही बराबर, यानी एक ही जैसे निकलती है आवाज़। जैसे बा दो ज़बर बन बराबर है बा नून ज़बर बन के। देखिए, बा दो ज़बर बन, बन बन, आवाज़ कैसी है? बन। और यहाँ बा नून ज़बर बन, दोनों की आवाज़ एक ही सेम, एकदम बिल्कुल सेम है। दोनों की आवाज़ में कोई फ़र्क नहीं है। तो देखिए नाज़रीन, अब दो ज़बर तनवीन, दो ज़ेर, दो पेश की तनवीन को किस तरीके से पढ़ेंगे और नून साकिन अगर हो तो उसको किस तरीके से पढ़ेंगे। साहिब किताब ने पढ़ने का तरीका बता दिया। देखिए, ता दो ज़बर तन। देखिए नाज़रीन, यहाँ अलिफ है लगा हुआ, हमने अलिफ को छोड़ के पढ़ा, तो अलिफ के साथ भी और अलिफ के बगैर भी दोनों तरीके से पढ़ सकते हैं। ता दो ज़बर तन, ता नून ज़बर तन, तन तन। ता दो ज़ेर तिन, ता नून ज़ेर तिन, तिन तिन। ता दो पेश तुन, ता नून पेश तुन, तुन तुन। सा दो ज़बर सन, सा नून ज़बर सन, सन सन। देखिए नाज़रीन, आवाज़ एक ही जैसी निकल रही है, तनवीन की भी और नून साकिन की भी। सा दो ज़ेर सिन, सा नून ज़ेर सिन, सिन सिन। सा दो पेश सुन, सा नून पेश सुन, सुन सुन। जीम दो ज़बर जन, जीम नून ज़बर जन, जन जन। जीम दो ज़ेर जिन, जीम नून ज़ेर जिन, जिन जिन। जीम दो पेश जुन, जीम नून पेश जुन, जुन जुन। दाल दो ज़बर दन, दाल नून ज़बर दन, दन दन। दाल दो ज़ेर दिन, दाल नून ज़ेर दिन, दिन दिन। दाल दो पेश दुन, दाल नून पेश दुन, दुन दुन। देखिए नाज़रीन, अब साहिब किताब ने नीचे मश्क दिया है, यानी हमने जो अभी ऊपर पढ़ा
یعنی دو زبر کی تنوین کو، دو زیر دو پیش کی تنوین کو اور اس کے ساتھ ساتھ نون ساکن کو. اب ہم اس کی مشق کریں گے، یعنی اس کو یہاں نیچے مشق کے اندر جاری کریں گے، ایکسرسائز کریں گے. تو دیکھیے کیسے پڑھیں گے، قاعدہ کے ساتھ سمجھ کر کے پڑھیں گے. ہم نے قاعدہ پیچھے پڑھ کے آیا. عادن، عین الف زبر آ، دال دو زبر دن، عادن. دیکھیے ناظرین یہ الف مدہ کا قاعدہ، الف سے پہلے زبر ہے اس لیے ہم نے کھینچ کے پڑھا، اس لیے کھینچ کے پڑھیں گے ایک الف. عادن، سو ان، سین واو زبر سو، حمزہ دو زیر ان، سو ان. دیکھیے ناظرین یہاں ہم نے جلد پڑھا اور اس کو جلد پڑھیں گے کیونکہ واو ساکن، واو لین کا قاعدہ ہے. واو ساکن سے پہلے زبر ہے، واو لین کا قاعدہ. اگر یہاں واو ساکن سے پہلے پیش ہوتا تو پھر واو مدہ کا قاعدہ ہوتا تو کھینچ کے پڑھتے، لیکن یہاں واو لین کا قاعدہ ہے، جلد پڑھیں گے. سو ان، قریب، قاف زبر قو، را یا زیر ری، قری، بادو پیش بن، قریب. دیکھیے ناظرین یا مدہ کا قاعدہ اس لیے کھینچ کے پڑھا ایک الف، یا ساکن سے پہلے زیر ہے. فمن، فا زبر فا، میم نون زبر من، فمن. عظیم، عین زبر ع، زا یا زیر زی، عظی، میم دو پیش من، عظیم. کن، کاف نون پیش کن، مرض، میم زبر مہ، را زبر را، مرا، زاد دو پیش زن، مرض. دیکھیے ناظرین زبر زبر کی حرکت ہے اس لیے ہم نے جلد پڑھا، پیش دو پیش کی تنوین ہے اس لیے اس کو بھی ہم نے جلد پڑھا. مرض، رسول، را زبر را، سین واو پیش سو، رسو، لام دو پیش لن، رسول. دیکھیے ناظرین یہاں واو مدہ کا قاعدہ آ گیا اس لیے ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. واو ساکن سے پہلے پیش ہے، یہاں واو ساکن سے پہلے زبر تھا تو واو لین، یہاں واو ساکن سے پہلے پیش ہے اس لیے واو مدہ. قاعدے کو ناظرین سمجھیے گا غور سے تاکہ پڑھنے میں آسانی ہو. آگے پھر قاعدہ بار بار آپ کو پیچھے سمجھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، ایک بار اگر سمجھ گئے تو بار بار دیکھنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، اس لیے سمجھ کر کے پڑھیے. شیئن، شین یا زبر شی، حمزہ دو زبر ان، شیئن، یا لین کا قاعدہ ہے سکن سے پہلے زبر ہے. غشاوتن، غین زیر غی، شین الف زبر شا، غشا، واو زبر و، غشاوہ، تا دو پشتن، غشاوتن. غاسق، غین الف زبر غا، سین زیر سی، غاسی، قاف دو زرق، غاسق. ہدن، ہا پیش ہو، دال دو زبر دن، ہدن.